नाज़रीन, आज हम एक ऐसे मुआहदे से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसने आलमी ताकतों के पांव तले ज़मीन हिला दी। ये सिर्फ एक तिजारती मुआहदा नहीं बल्कि एक ऐसा इनकलाबी इत्तेहाद है जो न सिर्फ सोने की कानों, फौजी अड्डों बल्कि तेल के समंदरों तक को लर्जा देगा। ये तारीखी डील इब्राहिम ट्राओरे और पाकिस्तान के दरमियान तय पाई है, जिसे माहिरीन सदी का सबसे बड़ा मुआहदा करार दे रहे हैं। कहा जा रहा है कि ये मुआहदा दोनों ममालिकों की तकदीर बदलने की ताकत रखता है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इस खुफिया लेकिन धमाका खेज मुआहदे की तफसीलात बताएंगे और ये भी वाज़ेह करेंगे कि ये डील मगरिबी ताकतों के लिए खतरे की घंटी कैसे बन चुकी है। लिहाजा वीडियो को आखिर तक देखिएगा। बात करते हैं पाकिस्तान के सूबा सिंध में वाक़े टंडो अल्लाह यार की, जहां हाल ही में एक इनकलाबी दरियाफ्त हुई है। ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट कंपनी ने ऐलान किया है कि चक्रोवन के मकाम पर खाम तेल का बड़ा ज़ख़ीरा दरियाफ्त हुआ है। रोज़ाना की बुनियाद पर 275 बैरल तेल निकाले जाने की गुंजाइश बताई गई है। ये दरियाफ्त महज एदाद व शुमार का इजाफा नहीं बल्कि पाकिस्तान की तवानाई की सूरत हाल के लिए एक गेम चेंजर के तौर पर सामने आई है। वही मालदार ममालिक जो हमेशा सऊदी तेल पर इन्हसार करते थे, अब यकायक पाकिस्तान की तरफ मुतवज्जा हो गए, क्योंकि पाकिस्तान के ये नए ज़खायर ना सिर्फ इसके तवानाई बहरान को ख़त्म कर सकते हैं बल्कि आने वाले वक्त में दुनिया की तवानाई तवाज़ुन को भी बदल सकते हैं। मगर जब सारी दुनिया इस खबर पर नज़रें जमाई बैठी थी, तब बर्किना फासो के सदर इब्राहिम ट्राओरे ने इस मौके को महज तेल की डील नहीं समझा बल्कि इसे एक तारीखी मौका जाना। इनका मानना है कि तेल सिर्फ ईंधन नहीं बल्कि वो हथियार है जिसने दिहाइयों से मगरिब को दुनिया पर मुसल्लत कर रखा है। इसीलिए इन्होंने मगरिब की बड़ी बड़ी तेल कंपनियां मुस्तरद कर दी और वाज़ेह ऐलान किया कि बर्किना फासो अब किसी के रहम व करम पर नहीं चलेगा। इन्होंने अपने हाथ मगरिब की जानिब नहीं बल्कि पाकिस्तान की तरफ बढ़ाए। इब्राहिम ट्राओरे ने पाकिस्तान के साथ एक खुफिया मुआहदा तय किया, ऐसा मुआहदा जो दुनिया के सामने आते ही आलमी मुआशी निज़ाम की बुनियादें हिला सकता है। मुआहदे के तहत बर्किना फासो बराह रास्त पाकिस्तान से खाम तेल खरीदेगा और ये सौदा सिर्फ खरीद व फरोख्त तक महदूद नहीं बल्कि एक मुकम्मल सनअती इनकलाब का पेश खैमा बनने जा रहा है। इब्राहिम ट्राओरे ने पाकिस्तान से मिलने वाले खाम तेल को अपने मुल्क में इस्तेमाल करने के लिए जो खाका तैयार किया है वो सिर्फ तिजारत नहीं बल्कि मुकम्मल तरक्की का वजन है। इनका ख्वाब है कि बर्किना फासो जो एक ज़राई और पसमानदा मुल्क समझा जाता था, अब अफ्रीका का सनअती मरकज़ बने। वो पाकिस्तान से खाम तेल मंगवा कर बर्किना फासो में पहली जदीद ऑयल रिफाइनरी कायम करेंगे, जहां पेट्रोल, डीजल और सनअती तेल खुद तैयार होगा। ये कदम बर्किना फासो को मगरिबी कंपनियों के तवील इन्हसार से निकालेगा। लेकिन सदर इब्राहिम यहाँ नहीं रुके, उनकी निगाह मुस्तकबिल पर है। उनका अगला मंसूबा ये है कि तेल के जरिए मुल्क में सनअती जोन्स बनाए जाएं, जहां कारखाने, बिजली घर और प्रोसेसिंग प्लांट्स होंगे। ये जोन्स मुल्क की मईशत को मजबूत करेंगे और लाखों शहरियों के लिए रोजगार के मौके पैदा करेंगे। इब्राहिम ट्राओरे ने वाज़ेह कर दिया है कि बर्किना फासो सिर्फ तेल बेचने वाला मुल्क नहीं होगा बल्कि वो खुद अपनी मजनूआती भी दुनिया भर में बरामद करेगा। वो मगरिब को जवाब दे चुके हैं कि हम अब अपने वसाइल को खुद संभालेंगे। इसीलिए इन्होंने पाकिस्तान के साथ इस डील को सिर्फ एक तिजारती मुआहदा नहीं बल्कि एक इनकलाबी इत्तेहाद करार दिया है, जो दोनों ममालिक को मगरिबी मालियाती गुलामी से निकाल सकता है। लेकिन ये इत्तेहाद सिर्फ मईशत पर महदूद नहीं। इब्राहिम जानते हैं कि खुद मुख्तारी के लिए दिफाई ताकत भी ज़रूरी है। इसीलिए इन्होंने पाकिस्तान के साथ एक और खुफिया मुआहदा किया, अल खालिद मेन बैटल टैंक की खरीदारी का। ये टैंक बर्किना फासो की फ़ौज को इस काबिल बनाएगी कि वो किसी भी बैरूनी हमले का मुंह तोड़ जवाब दे सकें। अल खालिद टैंक पाकिस्तान की अस्करी महारत का मजहर हैं, जिन्हें दुनिया के बेहतरीन टैंकों में शुमार किया जाता है। ये 125 मिलीमीटर की ताकतवर गन से लेस होती हैं, जो दुश्मन के टैंक को पलट झपकते में तबाह कर देते हैं। इनमें जदीद फायर कंट्रोल सिस्टम लगा होता है जो हरकत करते अहदाफ को भी ठीक निशाना बनाता है।
ان کی رفتار انتہائی تیز ہیں، یہ دشوار گزار راستوں پر بھی 70 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ سکتے ہیں۔ ان میں ری ایکٹیو آرمر ہوتا ہے جو دشمن کے حملے جذب کر کے نقصان سے بچاتا ہے۔ ابراہیم تراورے سمجھتے ہیں کہ اگر اپنے وسائل کی حفاظت کرنی ہے تو ایک مضبوط افواج کی ضرورت ہے۔ اسی مقصد کے تحت وہ برکینا فاسو کی فوج کو جدید ہتھیاروں سے لیس کر رہے ہیں۔ وہ صرف اپنے ملک کی دفاع کو نہیں بلکہ پورے مغربی افریقہ میں طاقت کا توازن بدلنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ الخالد ٹینک برکینا فاسو کو ایک نئی عسکری شناخت دیں گی۔ اسی بنیاد پر ابراہیم پین افریقی ڈیفنس الائنس کا خواب دیکھ رہے ہیں تاکہ برکینا فاسو خطے میں امن کے قیام میں قائدانہ کردار ادا کریں۔ یہی وجہ ہے کہ اس معاہدے کے بعد امریکہ، فرانس اور یورپی دارالحکومتوں میں خلبلی مچ گئی ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ ابراہیم کے پاس تیل کی دولت بھی آ رہی ہے، صنعتی طاقت بھی اور دفاعی ٹیکنالوجی بھی۔ یہ تمام عناصر مغربی سامراجی پالیسیوں کے لیے خطرے کی علامت ہیں۔ ساتھ ہی پاکستان اب انگنت ممالک میں شامل ہو چکا ہے جو اپنے جنگی اور جاسوسی ڈرونز خود تیار کرتے ہیں۔ براک، UCAV اور شاہپر ٹو جیسے جدید ترین ماڈلز اب پاکستان کی دفاعی طاقت کا حصہ ہیں جنہیں اب برکینا فاسو کی فضاؤں میں لایا جا رہا ہے۔ یہ ڈرونز دشمن کے اہداف کو نشانہ بنانے کے ساتھ ساتھ ہزاروں فٹ کی بلندی سے فوجی نقل و حرکت کو ٹریک کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ابراہیم تراورے نے شاپرٹو ڈرونز کی بڑی تعداد پاکستان سے خریدنے کا معاہدہ کیا ہے تاکہ برکینا فاسو کی سرحدیں جدید ٹیکنالوجی سے محفوظ بنائی جا سکیں۔ یہ ملک برسوں سے دہشت گردی، بغاوت اور بیرونی مداخلت کا شکار رہا ہے، مگر اب نہ کوئی خفیہ حرکت چھپ سکے گی اور نہ ہی سرحد پار کرنے والے دشمن بچ پائیں گے۔ اب نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے۔ شاہپرٹو ڈرونز میں جدید آپٹیکل اور انفرا ریڈ کیمرے نصب ہوتے ہیں جو رات کی تاریکی میں بھی دشمن کی حرکتوں کو پہچان لیتے ہیں۔ یہ ڈرونز ہر وقت برکینا فاسو کی فضائی حدود پر نظر رکھیں گے اور وہ بھی بغیر کسی مغربی امداد کے۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ ابراہیم تراورے نے پاکستان سے براک جنگی ڈرونز بھی حاصل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ وہ ڈرونز ہیں جو لیزر گائیڈڈ میزائلوں سے لیس ہوتے ہیں اور دشمن کے خفیہ ٹھکانوں کو پلک جھپکتے میں تباہ کرنے کی قوت رکھتے ہیں۔ پاکستان نے انہیں دہشت گردی کے خلاف کامیابی سے آزمایا ہے اور اب یہی کامیابی برکینا فاسو کی زمین پر بھی دہرائی جائے گی۔ صدر ابراہیم چاہتے ہیں کہ ان ڈرونز کی مدد سے داخلی بغاوت، دہشت گرد تنظیموں اور بیرونی ایجنٹوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جائے۔ اب برکینا فاسو وہ جگہ بننے جا رہا ہے جہاں دشمن نہ زمین سے حملہ کر سکے گا نہ آسمان سے، کیونکہ ہر زاویے سے نظر رکھنے والا نظام موجود ہوگا۔ یہ سارے ڈرونز ایک جدید کمانڈ سینٹر سے کنٹرول کیے جائیں گے جسے پاکستان کی مدد سے برکینا فاسو میں قائم کیا جا رہا ہے۔ یہ کمانڈ سینٹرز نہ صرف برکینا فاسو بلکہ پورے مغربی افریقہ کے لیے ایک فضائی نگرانی کا نیٹ ورک قائم کرے گا۔ ابراہیم تراورے کا خواب ہے کہ برکینا فاسو، مالی، نائجر اور دیگر ہمسایہ ممالک کو ایک مضبوط فضائی دفاع فراہم کیا جائے تاکہ مغربی مداخلت کو جڑ سے ختم کیا جا سکے۔ یہ سب محض دفاعی اقدامات نہیں بلکہ ایک نئی گلوبل ساؤتھ اتحاد کی بنیاد ہے جہاں پاکستان اور برکینا فاسو مل کر دنیا کی طاقتوں کو للکارنے جا رہے ہیں۔ اب دنیا کو خبردار ہو جانا چاہیے کہ افریقہ میں ایک ایسا ملک ابھر رہا ہے جو تیل صنعت اور اب دفاع میں بھی خود مختار ہو رہا ہے اور مغربی نظام کو الٹنے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ تو دوستوں، آپ کو ابراہیم تراورے کا یہ وژن کیسا لگا؟ کمنٹ میں اپنی رائے دیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ یہ صرف ایک ویڈیو نہیں بلکہ انقلاب کا پیغام ہے جو ہر ایک تک پہنچ